दोस्तों, दुनिया गमों का एक समंदर है। वो शायर कहता है ना कि ये दुनिया एक समंदर है मगर साहिल मदीना है। ये दुनिया एक समंदर है मगर साहिल मदीना है। हर एक मौजे खता की राह में हाइल मदीना है। वजीफा बताने से पहले मैं आपको एक बताऊं कि अगर नबी मोहम्मद हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि खातमुल अंबिया है, जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है, अगर उस उम्मत उनकी ये उम्मत ना होती, हम अगर उनकी उम्मत ना होते, अगर नबी पाक की मतलब है कि रहमत की टेक इस उम्मत को ना होती, तो दोस्तों जो पिछली उम्मतें तबाह हुई थी ना, उससे 10 गुना बुरा हाल इस उम्मत का होता। ये सिर्फ हजूर पाक की बरकत है, ये हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह है कि हम बचे हुए हैं। तो इस बात पर मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि ये वीडियो देखते हुए एक बार दरूद पाक पढ़ लें, छोटा पढ़ें बेशक, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक अमल आज आपकी खिदमत में मैं देने लगा हूं। पानी एक ऐसी चीज है कि जो दुनिया में, ये जो जमीन है हमारी, ग्लोब है जो हमारा, इस पर यानी कि 78% तकरीबन पानी है, जिसमें 76% खारा है जी, और 2% या 2.5-3% पानी है जो पीने के काबिल है। और वही पानी आपकी नैया, क्या नैया किसे कहते हैं, कश्ती पार लगाता है। वो कैसे? कोई गम, कोई दुख, कोई मुसीबत हो, मैं अपनी आपको मिसाल देता हूं खुद, यानी किसी को मैंने बताया, उस पर कट करेगा, वो मुझे बताएगा, तो मैं उसका मतलब है रिजल्ट आपको दूंगा और वो भी सही होगा। लेकिन एक अमल मैं खुद करता हूं। मेरा एक फैमिली मेंबर बहुत तकलीफ में था, बड़े दुख में था, मुझे भी यानी डॉक्टरों के पास भी ले जाया गया, सब कुछ हुआ, लेकिन फर्क नहीं पड़ा। फिर पानी ने इलाज किया। पानी ने जब पता चला कि भाई अब क्या करें, तो पानी पर एक दम किया, मैंने किया, ठीक है, मैंने किया। यकीन करें, एक यानी रात को वो पानी दम हुआ, पिया गया, सुबह आराम आ गया। तो अब मिसाल मैं देता हूं, मुझे ये नहीं कि कोई बीमारी के लिए मैं वजीफा बता रहा हूं, ये बात नहीं है। बात इस तरह है कि मैं अपनी अगर मिसाल दूं ना, मुझे मिसाल के तौर पर 2 लाख रुपए चाहिए, तो फिर भी मैं पानी पर दम कर पीता हूं। हालांकि पीने से क्या मुराद निकाली जाती है कि अंदर की कोई जिस्मानी या कोई रूहानी बीमारी है वो दूर हो, लेकिन अब हाजत 2 लाख रुपए की पूरी हो जाए, ये कैसे मुमकिन है? लेकिन मुमकिन है जी। ये मेरे साथ होता है कि जब भी मुझे कोई परेशानी आती है, एक गिलास पानी होता है, दम करता हूं और देखें पी जाता हूं, है जी, आराम से सो जाता हूं। सोने के वक्त ये अमल करता हूं, अल्लाह ताला सुबह होने से पहले हाजत पूरी कर देते हैं। हालांकि ये जो मैं बात आपको कर रहा हूं ना, मुझे नहीं करनी चाहिए, नजरें बद लग जाती है, ये मेरा तजुर्बा है। तो ये अमल मैं आपको बताने लगा हूं, लाखों नहीं आपको करोड़ों मिलेंगे। कोई दुख होगा, कोई बीमारी होगी, कोई कोई आपकी हाजत होगी, एनी हाजत अल्लाह ताला पूरी फरमाएंगे। अच्छा देखिए, दोनों चीजें बता दी हैं। अगर कोई बीमारी, सर दर्द, पेट दर्द, जिस्म दर्द, गुर्दा दर्द, मैदे का दर्द, कोई है, तकलीफ है, बुखार है, ये अमल करके देखो, तुम्हें पता चल जाएगा कि दुनिया यानी कि ये सिर्फ मायूसी का घर नहीं है, इसमें अल्लाह ताला की रहमतें हर वक्त मौजूद हैं। और अगर ना होती तो हम बर्बाद हो जाते, और कोई आपका काम रुका हुआ है तब भी आप ये अमल करें। अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है वीडियो को लाइक करें, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, बिकॉज कि इस चैनल में इस वीडियो जो मैं बनाता हूँ, इसमें यानी बाइजाजत वज़ाइफ होते हैं, हैं जी, जो मुस्तनद होते हैं, आप अमल करते जाते हो, अल्लाह ताला
آپ پر کرم فرماتا ہے. تو اور ہاں دیتا بھی میں مخلص طریقے سے ہوں, کوئی لالچ نہیں ہوتا. اس وجہ سے جس کو بھی وظیفہ بتاتا ہوں اللہ کامیاب کرتا ہے. اور ایک کمنٹ بھی ضرور کریں, اپنا نام شہر کا نام بھی لکھ دیا کریں. دوستو ایک اپنی میں نے عادت اپنی بتائی تھی کہ جب بھی کوئی دکھ ہو نا, آپ کو دکھ کس کو کہتے ہیں, یہاں پر درد ہے, یہاں پر درد ہے, یہ بھی دکھ ہے. قرضہ دینا ہے وہ بھی دکھ ہے. حتیٰ کہ میں کہتا ہوں کہ یار میں اپنے بچوں کے لیے راشن نہ لا پایا, کوئی بھی مثال دے رہا ہوں نا, کوئی بھی بندہ ہے جو بندہ ادھار لینے پر مجبور ہے جی, یہ بھی دکھ ہے. یاد رکھنا کہ صرف درد ہی دکھ نہیں ہوتا. تو کوئی پریشانی ہو ایک عمل آزمائیں, اپنائیں, چند دن کریں, آپ خود دیکھو گے کہ اسباب بن رہے ہیں. مسبب الاسباب, رب تمہارے لیے طرح طرح کے اسباب بنا رہا ہے. صرف تھوڑا سا یکسو ہو کر بیٹھو, اپنے گلاس سامنے ایک گلاس پانی رکھ لو, ایک گلاس پانی رکھ لو اور پڑھنا شروع کرو, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, آمین. یہ جو سورت ہے 41 بار, سورہ الفاتحہ جو ام الکتاب ہے, جو ام الشفا ہے. یاد رکھنا یہ شفاؤں کی ماں ہے, کتاب کی یعنی قرآن پاک کی ام الکتاب. کا کتاب کسے کہتے ہیں, قرآن کو ام الکتاب. تو یاد رکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ الفاتحہ میں ایسے ایسے معجزات رکھے ہیں, ایسی ایسی برکتیں رکھی ہیں کہ دولت چاہیے اللہ دولت دیتا ہے, رزق چاہیے اللہ رزق دیتا ہے, بیماری سے نجات چاہیے بیماری سے نجات دیتا ہے, غم سے نجات چاہیے غم سے نجات دیتا ہے, اگر آپ کو نوکری چاہیے اللہ آپ کو نوکری دیتا ہے, اگر آپ کو ترقی چاہیے اللہ آپ کو ترقی دیتا ہے. جو مانگو گے انشاءاللہ رب مانگنے سے پہلے عطا کر دے گا. عمل یہی ہے کہ ہمیشہ اس عمل کو گئے بگئے بھی کرتے رہو, اور جب یہ عمل کسی پریشانی میں آ جاؤ نا, کسی دکھ میں آ جاؤ, کسی قرض میں آ جاؤ, تو روزانہ عشاء کے بعد اللہ کو حاضر ناظر جان کر پانی کا ایک گلاس سامنے رکھ کر 41 بار 41 ٹائم سورہ الفاتحہ پڑھو. اور ہو سکے تو سارے گھر والے پڑھو, اپنا اپنا گن کے, یہ نہیں کہ 10 یہ پڑھ لے 15 وہ پڑھ لے, اس طرح نہیں, سارے پڑھو. اور ان سب پانی اپنے اوپر دم کر کے سارے پانی اکٹھے کرو, وہ پانی پیو بھی سارے مل کے, بچوں کو پلاؤ, گھر میں آٹا گوندتے ہوئے بھی استعمال کرو, ہانڈیا میں ڈالتے ہوئے بھی استعمال کرو. اور یہ عمل آپ کبھی بھی کر سکتے ہو, یہ بات نہیں کہ اتوار کو کرنا ہے جمعے کو کرنا ہے, ایسی بات نہیں ہے. ہاں ان مخصوص دنوں میں بھی آپ کریں, لیکن کسی وقت بھی عمل کرتے رہیں, گائے بگائے اس پر عمل جاری رکھیں. انشاءاللہ تمہاری حاجتیں پر لگا کے اڑیں گی اور اپنی مقام تک پہنچیں گی. جو رب سے آپ نے مانگا ہوگا اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا. امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے خوب فائدہ اٹھائیں گے. 41 بار سورہ الفاتحہ تمہیں پار لگا دے گی. پانی پر دم کرو, پی جایا کرو, اور دعا بھی ساتھ کرو. انشاءاللہ تعالیٰ تمہارا بیڑا پار ہو جائے گا اللہ کے حکم اور فضل سے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.